बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, एक हादसा होता है जी, ये गुजरांवाला में एक सब इंस्पेक्टर साहब हैं, वो आते हैं थाने पे और थके हुए सारे दिन के और काम वाम किए, मिसलें पेश की, सब कुछ किया, और जब आते हैं तो मुहर्रिर थाना उन्हें कहता है कि जी आपने हाई कोर्ट फाइल लेके जानी है। इससे तल्ख कलामी होती है उनकी और वो कहते हैं जी मैं हाई कोर्ट क्यों जाऊं, मैं तो कल भी हाई कोर्ट गया था, इससे पहले मैं आज पैरवी करता रहा। तो जब इस पे बात नहीं होती तो मुहर्रिर साहब क्योंकि एसएचओ का हुक्म सुना रहे होते हैं और वहां फिर वो मुबैना तौर पर है कि जी वो सब इंस्पेक्टर साहब गए और गन लेके आए और उन्होंने फायरिंग शुरू कर दी मुहर्रिर पे, और उससे केएसआई जख्मी हो गए, कुछ ऐसा हुआ और एफआईआर दर्ज हो गई उस सब इंस्पेक्टर के खिलाफ। एक वाकया हुआ, थाने के अंदर फायरिंग हुई और ये सब कुछ हो गया, और इसके बाद आप देखें कि इंक्वायरी बना गई, इंक्वायरी कमेटी बना दी गई। डीपीओ साहब ने, डीएसपी साहब इंक्वायरी करेंगे और उसके बाद ये खत्म हो जाएगा। इंक्वायरी इस बात की हो रही होगी कि जी कसूर किसका है, आया सब इंस्पेक्टर का कसूर है जिसने फायरिंग कर दी, या उस मुहर्रिर का कसूर है जो उसको कह रहा था कि आप जाएं, वो तो कार्य सरकार की बात कर रहा था आप जाएं और ये करके हैं। नाज़रीन, मैं आपको एक्चुअली सुनाता हूं अपने जो 37 साढ़े 37 38 साल का मेरा एक्सपीरियंस है। वो ये है कि हर थाने में जो भी एसएचओ लगता है उसके कुछ कार्य खास होते हैं। वो कांस्टेबल भी होते हैं, वो एएसआई भी होते हैं, वो सब इंस्पेक्टर भी होते हैं। एसएचओ साहब चाहे सब इंस्पेक्टर हों या इंस्पेक्टर हों, उनके नीचे उनके खास, आपको जब भी आप विजिट करेंगे एसएचओ के दफ्तर का तो आपको एक कांस्टेबल सफेद पारछात में बोझकी का कुर्ता वुर्ता पहन के आएगा, एसएचओ साहब के कान में थोड़ी खुसर पुसर करेगा, फिर बाहर चला जाएगा। इसी तरह वो हरकतें करता रहता है, और फिर कुछ चीज मंगानी हो, कोई मेहमान हो, उनको कुछ खास मेहमान हो, उनको खिलाना पिलाना हो, तो उसी कांस्टेबल को कहा जाता है, या फिर मुहर्रिर को कहा जाता है। मुहर्रिर भी खास होते हैं बाज़ औक़ात एसएचओ साहब के। और ये जितने भी ये लोग खास कांस्टेबल एएसआई सब इंस्पेक्टर्स होते हैं, इनकी रूटीन ड्यूटी नहीं लगती है, यानी ये हाई कोर्ट नहीं जाएंगे, ये सेशन कोर्ट मिसले लेके नहीं जाएंगे, ये कुछ और काम नहीं करेंगे, ये एसएचओ साहब के खास होते हैं। और सिर्फ एसएचओ के लिए या तो वो कलेक्शन कर रहे होते हैं डिफरेंट जगहों से जो कि आती हैं, डिफरेंट मंथ में मंथली भी कहते हैं उसको, और उसके साथ साथ कोई फटीक है, कुछ और खास काम है, कोई थाना बनवाना है, कोई चीज अफसर ने कह दी उसको भिजवानी है, तो ये खास जो कांस्टेबल या एएसआई है वो करते हैं। और जो बाकी लोग हैं बेचारे वो ड्यूटी पे ड्यूटी कर रहे होते हैं। नाज़रीन, मुझे याद है मेरे एक एसएचओ थे, चौधरी यूसुफ जट, कमाल पुलिस ऑफिसर थे, और वो रहीमियाल खां में, तो वो मुझे याद है कि जब मुहर्रिर से हर शाम को वो रजिस्टर मंगा लिया करते थे और उस पे कांस्टेबल्स की ड्यूटी वो खुद लगाया करते थे, क्योंकि बहुत से कांस्टेबल्स ऐसे होते हैं जो बेचारे बोलते नहीं और उनकी गेट पे ड्यूटी होती है, वो हर वक्त आपको गेट पे नजर आएंगे, या कोई फजूल काम है वो उस पे आपको करते नजर आएंगे। इसी तरह मैंने देखा है अक्सर मर्ग इत्तफाकिया जिसमें अननोन लाशें मिलती हैं, उसमें भी उस अफसर को भेजा जाएगा जो चहेता नहीं है एसएचओ का। आपको पता है कि वहां जाके फिर क्या कुछ होता है कि आपने वो लाश देनी है, फिर डिब्बे लेने हैं, फिर पोरे उतारने हैं, फिर उसका वो पोस्टमार्टम कराना है, वो बदबूदार लाश है, वो कटी फटी लाश है, उसको आप लिए फिरते होते हैं वैगन में। कोई किराया कोई नहीं देता, वो किराया भी उसने जेब से लगाना है, वो डब्बे भी उसने खुद लेने हैं, वो जमा भी उसने खुद कराना है। तो फिर इस टाइप के वाकयात होते हैं। इसी तरह मैं आपसे अर्ज कर दूं कि जब हाई कोर्ट जाना होता है आपको, सुबह सुबह आपने उठ के, रात को बल्कि 2 बजे ये बेचारे वहां से रवाना होते हैं, जो कोई सियालकोट से आ रहा है, कोई गुजरांवाला से आ रहा है, कोई भक्खर से आ रहा है, हाई कोर्ट जा रहे हैं। तो आप देखें कि मुझे याद है कि लइये से हम लोग आया करते थे मुल्तान में, और बखर से हम लोग आया करते थे लाहौर हाई कोर्ट में। और कितने बजे आप देखें, 5 घंटे की ड्राइव है बखर से आते हुए, दरिया खान मेरी पोस्टिंग थी, तो आप 5 घंटे में लाहौर हाई कोर्ट पहुंचते हैं। थके हुए आए, आपने वर्दी पहनी या वहां से वर्दी पहन के आए, गाड़ी हमारे पास तो चलो गाड़ी हुआ करती थी, जो कांस्टेबल या बेचारे एएसआई सब इंस्पेक्टर आते हैं, मैं बेचारे ही कहूंगा, ये पिसा हुआ तबका कुछ है दरमियान में, और ये तबका जो है सिर्फ एएसआई सब इंस्पेक्टर है। एसएचओ भी मजे में है, डीएसपी भी मजे में है, ऊपर तो खैर वो नूरी तो मजे में है, और ये खाकी जो है, वो मेरे एक दोस्त डीएसपी हैं शेख आबिद साहब, वो कहते हैं सर हमें आप खाकी कहा करें, हम हमें नारी ना कहा करें।
تو یہ خاکی جو ہیں یہ بیچارے بڑی عجیب سی اس کا شکار ہیں کہ جیب میں پیسہ نہیں ہے اور پھر انہوں نے روانہ ہونا ہے، مسل پکڑنی ہے، مسل بغل میں دبانی ہے، بارش ہو گئی ہے، بس میں بیٹھے ہیں، کسی سے لفٹ لی ہے، اکثر سڑکوں پہ کھڑے ہوتے ہیں بیچارے، موٹر وے پہ کھڑے ہوتے ہیں، ٹول پلازا پہ کہ جی ہمیں لے جائیں، وہاں لاہور تک لے جائیں، پھر رکشہ پکڑیں گے، پھر پہنچیں گے، سوئے ہوئے ٹھنڈے کمرے میں۔ آپ کو جو بھی سویا ہوا پولیس والا نظر آئے گا وہ وہی ہوگا جو پوری رات جاگ کے ہائی کورٹ میں ہے، اور 3 بجے تک بیٹھنے کے بعد جب آپ کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ کا مقدمہ لیفٹ اوور ہو گیا۔ یہ بدقسمتی ہے ناظرین ہمارے ملک کی کہ ہماری عدالتیں جسٹ ویسٹیج آف ٹائم۔ صبح آپ نے 8 بجے 9 بجے آپ نے ہائی کورٹ پہنچنا ہے، اور پہنچنا ہی پہنچنا ہے، چاہے آپ کی باری 2 بجے ہے یا 3 بجے ہے، آپ نے 9 بجے وہاں پہنچنا ہوتا ہے۔ حالانکہ ٹائمیں کو مقرر کر دی جائے کہ اتنے بجے فلاں کیس ہوتے ہیں، یا شروع میں ارجنٹ ہوتے ہیں، بعد میں کوئی نوٹس ہوتے ہیں، موشن کیسز ہوتے ہیں، اس طرح ہوتا ہے۔ بٹ کوئی مرضی ہے جی اس کی، جج کی، کچھ شروع میں وہ نوٹس شروع کر دے، وہ پہلے موشن شروع کر دے، ارجنٹ بعد میں کر لے، اس کی مرضی ہے نا۔ قانون تو کوئی ہے نہیں، رول آف لا تو کچھ ہے نہیں۔ تو بات ہو رہی تھی کہ جی اگر آپ نے ایک ہی اے ایس آئی یا سب انسپیکٹر کو رگڑنا ہے تو اس کا پھر ریئیکشن ہوگا، اور پھر ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ اس کی جب انکوائری ہوگی تو انکوائری میں یہی اس کو گناہگار قرار دے کے چلان کر دیا جائے گا۔ کوئی اس کی وجہ معلوم نہیں کرے گا کہ اس کی وجہ کیا ہے، کس وجہ سے یہ سب کچھ ہوا، یہ انسیڈنٹ ہوا کیوں۔ پوری دنیا میں جب اس طرح کے انسیڈنٹ ہوتے ہیں تو اس کی وجہ تلاش کی جاتی ہے کہ پھر دوبارہ یہ انسیڈنٹ نہ ہو۔ ہمارے ہاں ایسا کچھ نہیں ہوتا، ہمارے ہاں انسیڈنٹ ہونے کے بعد ہم لکیریں، وہ جو سانپ کی وہ لائن پیٹتے ہیں، اس سانپ کو ہم روکنے کی کوشش نہیں کرتے۔ اسی طرح آپ دیکھیں کہ پچھلے دنوں خودکشیاں بڑی ہوئیں جی، خودکشیاں، پولیس والوں نے خودکشیاں شروع کر دی، تو اس کی وجہ کسی نے تلاش نہیں کی کہ کس وجہ سے لوگ ایسا کر رہے ہیں۔ تو میں نے خبر پڑھی تو میں نے کہا آپ دوستوں سے شیئر ہی کروں۔ اور ظاہر ہے پولیس والے آج کل بدنام ہیں اس وقت، پولیس کے خلاف جو نفرت ہے وہ عروج پہ ہے اس وقت۔ میرے خیال میں پاکستان کی 76 سالہ تاریخ میں اگر اس وقت جو نفرت ہے پولیس کے خلاف وہ عروج پہ ہے۔ اس سے پہلے میں نے کبھی ایسی نفرت نہیں دیکھی پولیس والوں کے خلاف اپنے پورے 38 سالہ میں، 82 سے لے کے 2018 تک۔ اور اس کے بعد میں جب ہم نے شروع کیا، میں نے شروع کیا کہ نہیں جی پولیس والے اچھے بھی ہوتے ہیں، پولیس والے مظلوم بھی ہوتے ہیں، لیکن اس سب پہ پانی پھیر دیا گیا اس پچھلے 2 سال میں، اور پولیس اور عوام کے درمیان جو کچھ کیا گیا۔ اور بات وہی آتی ہے کہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، ہر چیز آتی ہے، ہر چیز کا لوگوں کو پتہ لگتا ہے، اور ہمیں یہ لگتا ہے کہ لوگ بولے ہیں، انہیں تو پتہ ہی نہیں جی کسی بات کا۔ جو بات آئی جی نے کہہ دی، جو بات چیف منسٹر نے کہہ دی، جو بات وزیر اعظم نے کہہ دی، وہی ہے، لوگ آنکھیں بند کر کے انہیں اعتبار کرنا چاہیے۔ وہ دور نہیں جب ایک اخبار ہوا کرتا تھا اور اس کی خبریں بند کر لی جاتی تھی۔ صحافت پہ آپ نے پابندی لگا دی، بولنے پہ پابندی ہے، تو کیا آپ سوشل میڈیا پہ کیسے پابندی لگائیں گے؟ ٹویٹر آپ نے بند کیا ہوگا، پھر کیا ہوگا جی؟ بند کر دیں، فیس بک بند کر دیں، واٹس ایپ بند کر دیں، پوری دنیا سے آپ رابطے ختم کر دیں، لیکن جو دنیا میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ تو دیکھ رہے ہیں نا، وہ سب کچھ آبزرو کر رہے ہیں، وی پی این کے ذریعے لوگ کر رہے ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے۔ ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ جیسے میں پہلے عرض کی میں نے، ہم وجہ نہیں تلاش کرتے کہ ہوا کیوں اور اس کی روک تھام کیسے ہو۔ بہت بہت شکریہ۔